बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है हज़रत बीबी फातिमा की विसाल का दिन। ये दर्द भरा वाक़या सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक बार का वाक़या है कि बीबी फातिमा घर के तमाम काम कर चुकी थी, चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हज़रत अली घर में तशरीफ लाए के देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फातिमा चक्की पीस रही है और साथ रो रही है। हज़रत अली बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए फातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म कर रही हो और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीबी फातिमा रो कर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है। मेरे अब्बू जान किसी चीज की तलाश कर रहे हैं। मैंने उनसे पूछा, ए अब्बा हुजूर, आप किस चीज को तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे अब्बा जान सरकारे दो आलम ने फरमाया, ए फातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बेटी फातिमा रो कर फरमाने लगी, आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। आज मैंने अल्लाह को प्यारा हो जाना है। हजरत अली ये बात सुनकर बहुत ज्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फातिमा, अभी तक तो हम प्यारे नबी सरकारे दो आलम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में है और ना ही हम उसे भूल पाए हैं, तो तुम अपने बिछड़ने की बात कर रही हो। मैं इस तेरी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूंगा? तो बीबी फातिमा फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हुजूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हजरत अली पूछने लगे, ये पानी क्यों गर्म कर रही हो और इतना आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिया। बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक अदा करने हैं और अपने बच्चों के भी तो हक अदा करने हैं। पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं। आटा इसलिए पीस रही हूँ कि अपने बच्चों के लिए और आपके लिए रोटियां बनाकर रख सकूं ताकि आप कुछ दिन खा सके। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को कुछ दिनों के लिए धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सके। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूंदकर पीस कर देगा और खाना बना कर देगा? ये कहकर बीबी फातिमा बहुत ज्यादा रोने लगी और साथ ही हजरत अली शेर खुदा भी रोने लगे। हजरत अली शेर खुदा बीबी फातिमा को समझाकर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं, ये काम मत करो। तभी भी बीबी फातिमा की तबीयत बहुत ज्यादा खराब होने लगती है तो उन्हें तेज बुखार होना शुरू हो जाता है। हजरत अली शेर खुदा रो रहे हैं, बीबी फातिमा रो रही है और इतने में घर में इमाम हसन और इमाम हुसैन तशरीफ ले आते हैं और वो दोनों अपने माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग कर कहते हैं, जरा सोचिए वो कैसा मंजर होगा और वो कैसा आलम होगा जिसकी माँ को पता है कि मैंने आज चले जाना है, इस दुनिया से रुखसत हो जाना है, तो मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा? मेरे बच्चों को कौन रोजाना नहलाएगा, रोजाना रोटी देगा? माँ के दिल में क्या गुजरती होगी ये एक माँ ही जानती है। हजरत अली शेर खुदा बहुत ही ज्यादा रोने लगे और बीबी फातिमा बहुत ज्यादा रोने लगी और अपने बाप और माँ को देखकर इमाम हुसैन और इमाम हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगे, ए अब्बा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हजरत अली शेर खुदा खामोश रहे। फिर भी बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए अम्मी हुजूर, आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फातिमा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पर चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन प्यारे नबी सरकारे दो आलम की कब्र पर चले जाते हैं, वहाँ जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज आती है, ऐ मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस अपनी माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग रोजाना आ जाते हो, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर कर देख लो। आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं नजर नहीं आएगी। जब ये बात हसन और हुसैन के कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने के साथ लग जाते हैं और खूब रोते हैं। हजरत अली शेर खुदा भी रो रहे थे और बीबी फातिमा भी रो रही थी। इमाम हसन भी रोने लगे और इमाम हुसैन भी ज़ारो कतार रोने लगे। इतने में बीबी फातिमा की तबीयत और ज्यादा खराब होने लगती है। हजरत अली को अपने पास बिठाकर इनसे 3 बातें करती हैं और कहती हैं, पहली बात तो ये कि मैंने आपके साथ कोई भी कुताही या आपकी खिदमत में कोई भी कुताही की हो या आपकी नाफरमानी की हो, आपका कोई हुक्म ना माना हो तो मुझे खुदा के लिए माफ कर दीजिएगा। हजरत अली शेर खुदा रो कर कहते हैं, ए फातिमा, तू नबी की बेटी है, तूने अपना हक पूरी तरह
ادا کیا ہے، میں تجھ پر ہمیشہ خوش ہوں، مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں۔ بی بی فاطمہ دوسری بات کہتی ہے، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ بھی دوسری شادی کر لیجئے گا، میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا ہی پیار دیجئے گا، ان کو ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجئے گا۔ اور بی بی فاطمہ کی تیسری بات آپ بھی سن کر حیران رہ جائیں گے۔ بی بی فاطمہ فرماتی ہے، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے کے لیے کسی کو نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ فرماتی ہے، میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا، کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑنے دی، تو میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے، جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے تب دفن کر دیجئے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت زیادہ رونے لگتے ہیں اور بی بی فاطمہ بھی بہت زیادہ روتی ہیں، امام حسن بھی رو رہے تھے، امام حسین بھی زارو قطار رونے لگتے ہیں۔ سوچئے وہ ذرا کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ بی بی فاطمہ ایک بات اور کہتی ہے، آج میں نے روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا تھا، اے فاطمہ بیٹی تو سحری علی کے دسترخوان پر کر اور افطاری کرنا تم میرے ساتھ۔ تو میں نے اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ بات طے کر لی کہ میں آپ کے ساتھ ہی افطاری کروں گی، اور اتنی بات کرتے ہی فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں، دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، اور تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو زید غفاری ہوتا ہے۔ تبھی حضرت علی ان سے فرماتے ہیں، آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دے دو۔ اس طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رو رہے تھے، حضرت علی بھی رو رہے تھے، حضرت ابو زیدی غفاری بھی رو رہے تھے، اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے، قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی اس قبر کو دیکھتے ہیں اور اس قبر میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی مبارک بھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھی بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو زیدی غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، اے قبر کیا تجھے پتا نہیں جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، جی علی کی بیوی کا جنازہ ہے جس کو امام حسن اور امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تبھی قبر سے آواز آتی ہے، میں رشتہ داریاں نہیں دیکھتی، میں اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھی، وہ جنت کی عورتوں کی سردار تھی۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھی، اور آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے ہے جو گناہ گار ہے۔ بی بی فاطمہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں قبر کے پاس بیٹھے کافی دیر تک روتے رہے۔ دونوں پیارے بچے بھی کافی دیر تک روتے رہے، وہ اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشا ہوئے لوگ تھے، جتنے لوگ تھے جنت کے لوگ، نافرمان لوگ تو ہم ہیں جن سے قبر ہزاروں سوال کرے گی، کون سے اعمال لے کر آئے ہو میرے پاس؟ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ۔